अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का हुकूमत पाकिस्तान से इजहार तशक्कुर। खिताब में कहा, अफगानिस्तान में दहशतगर्दी का बड़ा जिम्मेदार पकड़ा गया। 3.5 साल पहले दाइश ने 13 अमरीकियों को अफगानिस्तान में कत्ल किया। कत्ल में मुलव्वस दाइश के दहशतगर्द को पकड़ लिया। दहशतगर्द की गिरफ्तारी में मदद पर पाकिस्तान का खुसूसी शुक्रिया अदा करता हूँ। दाइश के दहशतगर्द को जल्द अमरीका पहुंचाया जाएगा ताकि अमरीका में कानून का सामना कर सके। ट्रंप ने अफगानिस्तान से इनखला को शर्मनाक करार दे दिया। पाकिस्तान की इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों का एतराफ़ खुशाइंद है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के बयान का खैर मकदम। कहा, दहशतगर्दी के खात्मे के लिए क़यादत और अवाम पर पुरअज़्म है। पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 80,000 जानों की कुर्बानी दी। अमरीका के साथ इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के लिए शराकत दारी जारी रहेगी। पाकिस्तान और IMF के दरमियान तकनीकी सतह के मुज़ाकरात का पहला सेशन मुकम्मल। दूसरा सेशन आज होगा। FBR और वज़ारत ख़ज़ाना के हुकाम से मुज़ाकरात होंगे। IMF का अखराजात में कमी के लिए राइट साइजिंग इक़दामात पर अमल दरामद का मुतालबा। आइंदा सहमाही में रेवेन्यू शॉर्टफॉल पूरा करने के लिए जामे प्लान भी तलब कर लिया। FBR को कंप्लायंस, रिस्क मैनेजमेंट और रिस्क इम्प्रूवमेंट प्लान के तहत इक़दामात करने की हिदायत। ICC चैंपियंस ट्रॉफी के फाइनल की टिकटों की फरोख्त शुरू। दुबई में फाइनल मैच की कम से कम टिकट 250 दिरहम मुकर्रर। शायकीन ICC चैंपियंस ट्रॉफी की ऑफिशियल वेबसाइट से ऑनलाइन टिकट हासिल कर सकते हैं। पहले सेमीफाइनल में भारत ने दिलचस्प मुकाबले के बाद ऑस्ट्रेलिया को शिकस्त देकर फाइनल के लिए क्वालिफाई किया। चैंपियंस ट्रॉफी की दूसरी फाइनलिस्ट टीम कौन होगी, फैसला आज कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में होगा। दूसरे सेमीफाइनल में न्यूजीलैंड और जनूबी अफ्रीका मध्य मुकाबिल होंगे। दोनों टीमों की मैच के लिए भरपूर तैयारियां। कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में बैटर्स और बॉलर्स ने खूब मशकें की। कप्तान मिचेल सेंटनर कहते हैं, लाहौर की पिच दुबई के मुकाबले में मुख्तलिफ है। यहाँ पहले खेल चुके कंडीशंस का अंदाजा है। ICC चैंपियंस ट्रॉफी में भारत फाइनल में पहुंच गया। ऑस्ट्रेलिया को 4 विकेटों से शिकस्त। भारत ने 265 रन का हदफ 49वें ओवर में 6 विकेटों के नुकसान पर हासिल किया। विराट कोहली 84 रन बनाकर नुमाया। ऑस्ट्रेलिया की टीम 50वें ओवर में 264 रन बनाकर आउट हो गई थी। कैंगरूज की जानिब से कप्तान स्टीवन स्मिथ 73 रन बनाकर नुमाया रहे। मिलिट्री कोर्ट पर 2 एतराज़ हैं। एक एतराज़ मिलिट्री ट्रायल गैर जानिबदार नहीं होता। दूसरा ट्रायल करने वालों पर कानूनी तजुर्बा न होने का लगाया गया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर के रिमार्क्स। सुप्रीम कोर्ट में सिविलियंस के ट्रायल से मुतालिक केस की समाअत जारी। सुप्रीम कोर्ट बार के साबिका ओहदेदारान के वकील आबिद जुबैरी ने दलाइल में कहा, मिलिट्री कोर्ट एग्जीक्यूटिव का हिस्सा है। आर्मी का काम सरहद पर लड़ना है। पीका एक्ट के खिलाफ दरखास्त पर अटॉर्नी जनरल मामनत के लिए तलब। पीका एक्ट तरमीम 2025 के खिलाफ दरखास्त पर समाअत। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास ने रिमार्क्स दिए, इस तरह की और दरखास्तें भी हैं, इस पर भी वही ऑर्डर कर देते हैं। PFUJ, इस्लामाबाद हाईकोर्ट, जर्नलिस्ट एसोसिएशन और दीगर दरखास्तें भी जेर समाअत। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 52 कारकुनों की जमानत मंजूर। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में 26 नवंबर एहतजाज के दौरान तोड़फोड़ के केस की समाअत। अदालत ने 5-5 हज़ार रुपए के जमानती मचलकों के एवज कारकुनों की जमानत बाद अज गिरफ्तारी मंजूर कर ली। फैसले में कहा, रिकॉर्ड के मुताबिक दरखास्त गुजार मुल्जिमान FIR में नामजद नहीं। मुल्जिमान पर इल्जाम का तयन सिर्फ शवाहिद रिकॉर्ड करने के बाद किया जा सकता है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज 5 साल में 5 लाख घर बनाने का हदफ पूरा करने के लिए पुरअज़्म। मरीम नवाज की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास में 3 मरला फ्री प्लॉट स्कीम से मुतालिक उमूर का जायजा लिया गया। वज़ीर आला पंजाब की फाटा को 5 मार्च तक हदफ पूरा करने की हिदायत। फ्री प्लॉट हासिल करने वाले अफराद को घर बनाने के लिए कर्ज देने का भी जायजा। मरीम नवाज ने कहा, बेघर आवाम के लिए छत फराहम करने की बहुत फिक्र है। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत लोगों का घर बनता देखकर बहुत खुशी होती है। इलेक्ट्रिक स्कूटी बनाने वाले चीनी ताजरों के वफ्द की शर्जील इना मेमन से मुलाकात। ट्रांसपोर्ट को जदीद खतूत पर इस्तवार करने पर गुफ्तगू। चीनी वफ्द ने ट्रांसपोर्ट सेक्टर में सरमायाकारी में दिलचस्पी का इजहार कर दिया। शर्जील इना मेमन की जानिब से चीनी सरमायाकारों की दिलचस्पी का खैर मकदम। कहा, हुकूमत सिंध खवातीन को मजीद बाख्तियार बनाने के लिए शब रोज कोशां है।
معیشت ایک سال پہلے ہچکولے کھا رہی تھی، بوقت اقدامات سے ہم نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا۔ $5 ارب کے لیے آرمی چیف اور دوست ممالک کے پاس گئے، وزیر اعظم شہباز شریف کا خطاب۔ کہا آج عالمی ادارے بھی پاکستان کی معاشی بہتری کا اعتراف کر رہے ہیں۔ ملک کی ترقی اور خوشحالی کا سفر خواہش کے خاتمے تک ممکن نہیں، دہشت گردی کا خاتمہ ہوگا، غیر ملکی سرمایہ کاری آئے گی، جادو ٹونے سے نہیں صرف محنت سے آگے بڑھیں گے۔ بنو کینٹ پر فتنہ الخوارج کا دہشت گردی کا حملہ ناکام، دہشت گردوں کی بنو کینٹ میں داخل ہونے کی کوشش، سیکیورٹی فورسز کی بروقت کارروائی، 6 خوارج کو مختلف انٹری پوائنٹس پر ہلاک کر دیا۔ دہشت گردوں نے 2 بارود سے لدی ہوئی گاڑیاں بنو کینٹ کی دیوار سے ٹکرا دی، دھماکے سے قریبی مسجد کو بھی نقصان پہنچا۔ دھماکے سے قریبی گھر کی چھت گرنے سے 9 شہری شہید اور 16 زخمی ہونے کی اطلاعات۔ صدر مملکت، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کی بنو حملے کی شدید مذمت، آصف زرداری نے قیمتی جانی نقصان پر دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی خارجیوں کو جہنم واصل کرنے پر سیکیورٹی فورسز کی تعریف، کہا فورسز کے افسران اور اہلکاروں نے فتنہ الخوارج کا حملہ ناکام بنایا، معصوم شہریوں کو نشانہ بنانے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ وزیر داخلہ بولے قوم کو سیکیورٹی فورسز کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں پر ناز ہے۔ رمضان المبارک میں بجلی اور گیس کی لوڈ شیڈنگ کا معاملہ، گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم تنڈی نے وزیر اعظم شہباز شریف کو خط لکھ دیا۔ کہا خیبر پختونخوا وافر مقدار میں بجلی اور قدرتی گیس پیدا کرنے والا صوبہ ہے، بجلی اور گیس سے ہمارا ہی صوبہ محروم رکھا جا رہا ہے۔ لوڈ شیڈنگ نے عوام کی زندگی اجیرن بنا دی۔ بطور وزیر اعظم آپ کی جانب سے بجلی اور گیس کے عدم لوڈ شیڈنگ کے اعلان پر عمل نہیں کیا جا رہا۔ ڈاگز فشری کے قریب کمپنی میں مبینہ گیس کا اخراج، متعدد افراد بے ہوش ہو گئے۔ ریسکیو حکام کے مطابق بے ہوش ہونے والے 15 افراد کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ڈی ایس پی ڈاگز ارشد آفریدی نے میڈیا سے گفتگو میں کہا زیر علاج تمام افراد کی حالت خطرے سے باہر ہے، 12 افراد کو سول اسپتال اور 3 کو کتیانہ میمن اسپتال منتقل کیا گیا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا مثبت آغاز، 100 انڈیکس میں 519 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس نے 1,13,000 کی حد عبور کر لی۔ گزشتہ روز کاروبار کے اختتام پر 100 انڈیکس 1,12,717 پوائنٹس پر بند ہوا تھا۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں بھی کمی، 10 پیسے کی کمی سے انٹر بینک میں ڈالر 279.67 کا ہو گیا۔ 2 اپریل سے جو ملک امریکہ پر ٹیکس لگائے گا ہم جوابی ٹیکس لگائیں گے، کینیڈا کو سبسڈی دیتے ہیں اب ایسا نہیں ہوگا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کانگریس سے دھواں دار خطاب، کہا امریکہ میں چیزیں نہیں تیار کریں گے تو ٹیرف دینا پڑے گا، نئی تجارتی پالیسی سے کسانوں کو فائدہ ہوگا، کوئی مقابلہ نہیں کر سکے گا۔ غیر قانونی امیگرینٹس کے خلاف امریکی تاریخ کا سخت ترین کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ کینیڈا کا امریکہ پر بھرپور جوابی وار، کینیڈین وزیر اعظم نے امریکہ پر جوابی 25% ٹیرف لگانے کا اعلان کر دیا، کہا 155 ارب ڈالر کی امریکی اشیاء پر 25% تجارتی ٹیرف لگائیں گے۔ ٹیرف اس وقت تک رہیں گے جب تک امریکہ ٹیرف ختم نہیں کرتا۔ امریکہ کینیڈا کے ساتھ تجارتی جنگ اور روس کے ساتھ مثبت تعلقات کی بات کر رہا ہے، کینیڈا یہ کیس عالمی تجارتی تنظیم میں دائر کرے گا۔ مصر کا غزہ کے لیے 53 ارب ڈالر کا مجوزہ 5 سالہ منصوبہ پیش، عرب رہنماؤں نے غزہ کی تعمیر نو سے متعلق مصر کا منصوبہ منظور کر لیا۔ مصر کے دارالحکومت قاہرہ میں عرب لیگ کا اجلاس، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے منصوبے کو مسترد کر دیا۔ اجلاس میں فلسطینیوں کو ان کی سرزمین سے بے گھر کرنے کی کوششیں مسترد کر دیں، عرب رہنماؤں کا ٹرسٹ فنڈ قائم کرنے پر بھی اتفاق۔ برطانیہ کے دارالعلوم کی جانب سے افطار ڈنر کا اہتمام، تاریخ میں پہلی بار برطانوی وزیر اعظم کی شرکت، افطار ڈنر میں اراکین پارلیمنٹ، انٹرفیت رہنماؤں نے بھی شرکت کی۔ برطانوی وزیر اعظم سر کیئر اسٹارمر نے کہا میری ہر ممکن کوشش ہے کہ غزہ میں ضرورت مندوں کو امداد پہنچے۔ سر کیئر اسٹارمر نے برطانوی مسلمانوں کا شکریہ ادا کیا۔
اور ملک بھر میں جاتی سردی ایک بار پھر لوٹ آئی، گلیات میں بارش اور برف باری کا سلسلہ جاری، چھانگلہ گلی اور ٹنڈیانی میں 2 فٹ سے زیادہ برف پڑ چکی، ملکہ کوثر مریم میں 1 فٹ تک برف باری ریکارڈ، بالائی اور وسطی پنجاب، خیبر پختونخوا، اسلام آباد اور گلگت بلتستان میں بارش، لیہ میں پارہ -7، کالام، کوئٹہ زیارت میں -4 ریکارڈ، کراچی میں ہواؤں کا رخ بدلنے سے موسم ایک بار پھر سرد ہو گیا۔